पी टी एम ने अभी जो रास्ता इख्तियार किया है, जो पॉलिटिकल डिस्कोर्स अपना है, इसे कहते हैं कॉन्फ्रंटेशनल पॉलिटिक्स। अब कॉन्फ्रंटेशनल पॉलिटिक्स क्या होती है? इसमें आप तसादुम क्रिएट करने की कोशिश करते हैं, आप हालात को ख़राब करने की कोशिश करते हैं। जब हालात को ख़राब किया जाता है, हंगामा बर्पा किया जाता है, तो उस वक्त नुकसान उस पार्टी को होता है जो पब्लिक के अंदर मकबूल हो, जिसके पास पब्लिक पॉपुलैरिटी हो। क्यों? खोने के लिए सिर्फ उसी पार्टी के पास होता है जिसके पास अवाम की ताकत होती है, क्योंकि एक गलत किस्म का वाक़या जो होता है वो उसकी सारी की सारी पॉपुलैरिटी को ख़राब कर सकता है। तो अब पी टी एम ने ये वाला रास्ता इख्तियार किया है इमरान खान को रोकने के लिए। तो अब पी टी एम ने जब से ये वाला रास्ता इख्तियार किया, हमने देखा है कि पी टी आई के पास कोई मौसर प्लान नहीं है, कोई एक मौसर हिकमत अमली नहीं है, और पी टी आई एकदम से बैकफुट के ऊपर चली गई है। शहबाज गिल की गिरफ्तारी के बाद से पी टी आई जो है वो इस केस को कोई अच्छे अंदाज के अंदर नहीं लड़ सकी, मैनेज कर सकी। उसकी एक बुनियादी वजह है क्योंकि पी टी आई को जो ये कन्फ्रंटेशनल पॉलिटिक्स है, इसका ये लड़ने का कोई तजुर्बा नहीं है। पी टी आई की जितनी भी इमरान खान की 26 साल की सियासत है, वो एक अवामी किस्म की सियासत रही है और वो हमेशा से अवाम के अंदर जाते रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ जो पी डी एम के अंदर जो जमातें हैं, खासकर पी एम एल एन और पी पी पी, अब इनका एक खासा तजुर्बा है इस चीज़ के अंदर। इसे कहते हैं ड्राइंग रूम पॉलिटिक्स, और ये ड्राइंग रूम पॉलिटिक्स के एक्सपर्ट हैं, आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ और ये जितने भी लोग हैं ये। तो इसीलिए ये अपने आप को जो कहते हैं कि ये बहुत बड़े सियासतदान है, ये ड्राइंग रूम पॉलिटिक्स की असल में एक्सपर्ट है, जिसके अंदर आप यानी तसादुम पैदा करने की कोशिश करते हैं, आप फसाद बर्पा करने की कोशिश करते हैं। तो ओछे हथकंडे कहते हैं, तो ये ओछे हथकंडों के अंदर ये बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट है। तो अभी भी ये वही कर रहे हैं। तो इसकी वजह से पी टी आई डर गई है, क्योंकि पी टी आई को लगता है कि उसकी अगर कोई खुदा ना खास्ता कोई अनहोना वाक़या हो गया तो उस वजह से पी टी आई की पॉपुलैरिटी एकदम से नीचे चली जाएगी। जैसे हमने देखा कि इमरान खान को वो इस्लामाबाद के अंदर 25 मई को अपना मार्च मुखर करना पड़ा था, इसीलिए उन्होंने वो कैंसिल किया था कि वो डर गए थे कि कहीं अगर ब्लड शेड हुआ, जिस तरह से वो ताकत का इस्तेमाल कर रहे थे, जिस तरह उन्होंने तसादुम का रास्ता इख्तियार किया था, तो इससे पी टी आई को नुकसान पहुँचेगा, जबकि इनको कोई भी नुकसान नहीं पहुँचेगा। तो लिहाजा अब हम देखते हैं, अब हम आज के इस व्लॉग में देखेंगे कि क्या पी टी आई इसको जो इनकी कॉन्फ्रंटेशनल पॉलिटिक्स है, इसका पी टी आई किस तरह से जवाब दे सकती है, तो पी टी आई को कौन सी हिकमत अमली अपनानी चाहिए। देखें, इसके लिए पी टी आई ने जो काम करना है वो करना है, इन्हें एक्सपोज करना है। अब एक्सपोज किस तरीके से करेंगे? अब उसके लिए तो सबसे पहले पी टी आई को जितने भी इनके जितने भी जो इन्होंने जब तक गवर्नमेंट में जो इन्होंने किया, ह्यूमन राइट्स वायलेशन किए हैं, जितना इन्होंने जुल्म किया है, जितना इन्होंने ताकत का इस्तेमाल किया, अब वो सारे जितने एविडेंसेस इनके पास हैं, जितनी वीडियोज इनके पास हैं, उनको डॉक्यूमेंट करना है, प्रॉपर तरीके से कंपाइल करना है। एक चीज़। दूसरी चीज़, जो करप्शन की कहानियाँ जो इंटरनेशनल मीडिया के अंदर छप चुकी हैं, इनके आसिफ जरदारी, नवाज शरीफ के ऊपर इंटरनेशनल मीडिया के अंदर करप्शन की बेशुमार डॉक्यूमेंट्रीज बन चुकी हैं, BBC ने डॉक्यूमेंट्री बनाई हुई है इनके ऊपर। तो उनको जो है वो डॉक्यूमेंट करें और इनके खिलाफ एक केस बनाए, और केस का काम पे बनाना है, इंटरनेशनल कम्युनिटी के अंदर बनाना है, इंटरनेशनल लेवल के ऊपर बनाना है। अब सबसे पहले उसमें काम ये करना है पीटीआई को कि पीटीआई जो है वो जो ह्यूमन राइट्स के अदारे हैं, बैनुल अक़वामी अदारे हैं, उनको लेटर्स लिखे और ये सारे डॉक्यूमेंट उनके सामने रखे, उनको पेश करे कि ये जो लीडर्स हैं ये किस तरह से पाकिस्तान के अंदर ह्यूमन राइट वायलेशन के अंदर मुलविस हैं। अब इसके लिए आप एमनेस्टी इंटरनेशनल को लेटर लिखें, आप यूनाइटेड नेशंस कमीशन फॉर ह्यूमन राइट्स को लेटर लिखें, आप यूरोपियन कमीशन फॉर ह्यूमन राइट्स को लेटर लिखें, और ह्यूमन राइट्स वॉच वगैरह हैं और दीगर बहुत से अदारे हैं जो इस तरह के काम करते हैं। तो वो अदारे क्या करते हैं, इन चीज़ों के ऊपर एक्शन लेते हैं और वो इंडिविजुअल्स को, वो पॉलिटिकल लीडर्स को वो अपनी ब्लैक लिस्ट में डाल देते हैं कि ये लोग चूँकि फिलहाल मुल्क के अंदर ह्यूमन राइट्स वायलेशन के अंदर मुलविस थे, इसलिए इनके ऊपर हम ये पाबंदियाँ आयद करते हैं। और वो बड़ी जो पाबंदियाँ होती हैं वो बड़ी मानी खेज होती हैं। जैसे हमने देखा था कि 2016 के वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के नवाज शरीफ जब प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान थे तो उन्हें वहाँ पे उस फोरम से खिताब करने नहीं दिया गया था, क्योंकि उस वक्त उनके ऊपर करप्शन के एलिगेशंस लगे हुए थे। लेकिन तो इतना बड़ा इस चीज़ के इम्पैक्ट पड़ता है, एक चीज़। दूसरी चीज़ जो पीटीआई करे, पीटीआई वहाँ पे जो ओवरसीज सपोर्टर है पीटीआई का, उनको एक्टिवेट करे, उनको मुतहरिक करे और वहाँ पे प्रोटेस्ट लॉन्च करवाए इन लोगों के खिलाफ। ख़ास तौर पे जो बिलावल जरदारी है, आसिफ जरदारी है और नवाज शरीफ वगैरह, ये अपने आप को जो लिबरल्स कहते हैं, बड़े जमहूरियत पसंद कहते हैं, डेमोक्रेट्स कहते हैं और कहते हैं जी ह्यूमन राइट्स के अपने आप को चैंपियंस कहते हैं। अब जो जैसे नवाज शरीफ है और इसाक डार है, ये बाहर जाके क्या कहते हैं, वहाँ पर ये कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर हमें इंसाफ नहीं मिल रहा, हमें बुनियादी इंसानी हकूक़ नहीं मिल रहे, इसलिए हम यहाँ इंग्लैंड में आके रह रहे हैं, तो पाकिस्तान में हमारे से ज्यादती हो रही है। तो इन्हें दिखाएंगे ये जो यहाँ पे आके बैठे हैं, तो ये किस तरह से पाकिस्तान के अंदर अब इनकी हुकूमत है और ये पाकिस्तान के अंदर किस तरह से ह्यूमन राइट्स वायलेशन कर रहे हैं, किस तरह से जुल्म कर रहे हैं नेते लोगों के ऊपर, साफियों के ऊपर, बच्चों के ऊपर, औरतों के ऊपर और जो आम पाकिस्तानियों के ऊपर किस तरह से जुल्म किया जा रहा है।
تو تیسری چیز پی ٹی آئی کو یہ کرنی چاہیے کہ پی ٹی آئی جو ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ ہیں انٹرنیشنل لیول کے اوپر اب ان کو لیٹر لکھے. فار ایگزامپل جیسے نوام چمسکی ہیں, جیسے جیمی کوبن ہیں, اور دیگر اس طرح کے لوگ ہیں, اب ان کو لیٹرز لکھے اور ان کو یہ ایویڈنس دکھائے کہ یہ لوگ اس طرح سے اس ہیومن رائٹس کے اندر وائلیشن کے اندر ملوث ہیں اور آپ ان کو کنڈیم کریں, اور وہ کرتے ہیں. ان کی ایک اسٹیٹمنٹ جو آ جاتی ہے وہ بھی بڑے معنی رکھتی ہے اور بڑی افیکٹو ہوتی ہے. جیسے نوام چمسکی نے شہباز شریف کو جب پرائم منسٹر بنے تو انہیں ایک لیٹر بھی لکھا تھا کہ آپ اسی ہیومن رائٹس وائلیشن کے اوپر, فریڈم آف ایکسپریشن کے اوپر جو انہوں نے بلیک آؤٹ کیا تھا اس کے اوپر انہوں نے لیٹر بھی لکھا تھا. تو اس طرح سے اپنے ایکسپوز کر سکتے ہیں انٹرنیشنل میڈیا کے اندر. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب اس طرح سے انٹرنیشنل میڈیا کے اندر ایکسپوز کرنے سے کیا کوئی فائدہ ہوگا, کیا یہ لوگ رک جائیں گے اس طرح سے؟ دیکھیں, جب انٹرنیشنل میڈیا میں یا انٹرنیشنل کمیونٹی میں آپ کیس اٹھاتے ہیں فریڈم آف ایکسپریشن کے نام کے اوپر اور ہیومن رائٹس وائلیشن کے نام کے اوپر اٹھاتے ہیں تو اس کا بہت بڑا امپیکٹ آتا ہے. اور جو سیاستدان ہوتا ہے, جو پولیٹیکل لیڈر ہوتا ہے, اس کا جو پبلک لیجیٹیمیسی ہوتی ہے, جو امیج اس کا ہوتا ہے, چاہے اپنی عوام کے اندر بھی اور انٹرنیشنل کمیونٹی کے اندر بھی, وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے ایک سیاستدان کے لیے. جیسے عمران خان خود پرائم منسٹر رہ چکے ہیں اور انہیں پتہ ہے کہ یہ جو انٹرنیشنل کمیونٹی کا پریشر ہوتا ہے وہ کتنا زیادہ ہوتا ہے. جب انٹرنیشنل کمیونٹی آپ کے خلاف تنقید کرتی ہے تو اس کا کتنا بڑا امپیکٹ پڑتا ہے. جیسے جب پی ڈی ایم کی امپورٹنٹ گورنمنٹ ہے, یہ جب اپوزیشن کے اندر تھی تو انہوں نے جب کرپشن کے اوپر جب ان کو گرفتار کیا جاتا تھا تو یہ انٹرنیشنل میڈیا کے اندر اپنا کیس بنا دیتے کہ ہم سے انتقام لیا جا رہا ہے اور ہمارے جو بیسک رائٹس ہیں ان کو سلب کیا جا رہا ہے. اسی طرح جرنلسٹ جو نام لبرل قسم کے فریڈم آف اسپیچ کے چیمپئنز بنے پھرتے ہیں جو صحافی ہیں ہمارے ملک کے اندر, اور انہیں کسی کو ایک کانٹا تک چپتا تھا عمران خان کے دور کے اندر. تو یہ انٹرنیشنل میڈیا میں جی دیکھیے ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, ہمارے اوپر ہمیں جو فریڈم آف ایکسپریشن کو کرب کرنے کے لیے یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے. تو اس طرح سے انہیں عمران خان خود اس چیز کو پسند آ رہا ہے. دوسری چیز دیکھیں, امریکہ کے صدر جو بائیڈن, جو دنیا کا سب سے طاقتور ترین لیڈر ہے, جب وہ سعودی عرب کے دورے پر آئے اور محمد بن سلمان سے انہوں نے ملاقات کی تو ان کے اوپر بہت زیادہ تنقید ہوئی. اپنے لوگوں نے وہاں پہ کی. کیوں کہ انہوں نے کہا کہ آپ ایک ایسے لیڈر کے ساتھ ملے ہیں, ایک ایسے بندے کے ساتھ ملے ہیں جس نے جو ایک صحافی جمال خشوگی کے قتل کے اندر انڈائریکٹ ملوث تھا. تو انٹرنیشنل کمیونٹی کے اندر اس طرح سے پریشر بیلٹ اپ ہوتا ہے. تو اس سے یہ ہوگا کہ جب آپ انٹرنیشنل کمیونٹی کے اندر ان کے اگینسٹ جب ایک اپنا کیس فائل کریں گے, کیس وہاں پہ لڑنے کی کوشش کریں گے, تو ان کے اوپر ایک آٹومیٹکلی پریشر آئے گا. یہ مزید جو ہے تصادم کی طرف جانے سے رکیں گے, کیونکہ اگر یہ نہیں رکتے تو یہ مزید ایکسپوز ہوں گے. اس کے ساتھ پی ٹی آئی ایک اور کام یہ کر سکتی ہے کہ لوکل لیول کے اوپر انہیں ایکسپوز کرے. جیسے عمران خان پمس ہاسپٹل میں گئی شہباز گل کو ملنے کے لیے, تو اس وقت دیکھیں ایک دم سے میڈیا کی کوریج گئی اس کو, جس ایشو کو پہلے میڈیا کی کوریج نہیں جا رہی تھی کہ کس طرح سے وہ دکھایا گیا کہ جو پولیس ہے وہ یوز ہو رہی ہے اور عمران خان کو وہاں سے ملنے نہیں دیا گیا اس کے ساتھ. تو پھر وہ شہباز گل کی بہن کی ویڈیو آئی ہوئی تھی کہ جیسے اسے بھی نہیں ملنے دیا جا رہا. تو اس طریقے سے جب پی ٹی آئی کے لیڈر چاہیں عمران خان چاہیں بار بار چاہیں وہ جیل میں جائیں, ہاسپٹل میں جائیں شہباز گل سے ملنے کے لیے, تو یہ اور زیادہ ایکسپوز ہوتے چلے جائیں گے. لہٰذا لوکل لیول کے اوپر پی ٹی آئی کو یہ کرنا چاہیے. اور جو جلسے پی ٹی آئی نے کرنا ہے, جو ریلیز نکالیں گے, وہ اسلام آباد اور پنڈی کے اندر نکالی جائیں, کیونکہ یہ یہاں پہ فورس یوز کر رہے ہیں اور اسلام آباد کے اندر یوز کر رہے ہیں فورس. تو یہاں پہ یہ ایکسپوز ہوں گے. تو ان کی جو جتنے بھی ویڈیوز آتی ہیں, جتنا بھی سارے میڈیا کوریج آتی ہے, تو ان کو کلیکٹ کیا جائے اور انٹرنیشنل کمیونٹی کو دکھایا جائے کہ یہ کس طرح سے اس وائلیشن کا. تو یہ ایک اس طرح کا طریقہ کہ یہ پرامن طریقہ ہے. اب اس کو ان کے پاس کوئی پلان نہیں ہے, اس کو کوئی وہ نہیں روک سکتے سوائے اس کے کہ وہ جو اپنا کنفرنٹیشنل ڈسکورس ہے اس کو چھوڑ دیں. تو یہ تھا ہمارا آج کا انالیسس کہ پی ٹی آئی کس طرح سے اس کنفرنٹیشنل پالیٹکس کو کنفرنٹ کر سکتی ہے. تو آپ کے اس بارے میں کیا خیال ہے, اپنے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور آگاہ کیجیے.